चलें जी, शादी की तैयारी हो रही है फटाफट आस पास जल्दी ने कपड़े इस्त्री करके मेरे ना मैं तो मेरी मां ने नौकर ਦਿੱਤੀ ਸੀ ना ये देखें, ये अच्छा लगेगा, डार्क कलर का है, जेड डॉट से जो जैद का लिया था ना। हाँ हाँ। और इसमें ये नाड़ा भी इन्होंने जेड डॉट का, ये आधार भी निकाल साथ निकाल के दिखाइएगा हम लोगों को। ਪਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦਾ ਤੁਰਾ ਤੁਰਦਾ ਫਿਰ ਦਿਖਾਵਾਂ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਨਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਜੇ ਡਾਟ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਕਰਾਂ। और मैं इमरजेंसी में स्टाइलों पे गई, वहाँ से शूज लिए और वो लिए, ये सब आप मेरे ब्लॉग पे जाके देखिएगा। देखो सही, अचानक ही शादी का शो डाल दिया जरा को, फिर भाई वो तो ठीक है, मुझे तो ये बताओ जब तुम्हारे पास इतने बैग है तो तुमने यहाँ से बैग लेने की जरूरत थी यहाँ से? बैग में वो फैंसी पर्स चाहिए होता। अच्छा। फैंसी कपड़ों के साथ। अच्छा। मेरे पास जो है वो नॉर्मल, मैं पिछली दफा अच्छा लेके आई थी, पिछली दफा कुछ भी नहीं था, तो मैं इस दफा लाई। तो पिछली दफा जो लाई थी वो कहाँ गए? वो वापस ले गई। अच्छा। हाँ, तो अब ये है कि बस मैंने कहा ये अभी मैं घर पहुंची हूँ, उसी में बनना। खाने को कुछ बनाया कि नहीं? खाने का मुझे पता भी शहर पहनावाल गई है तो तुम खा के आना थी ना कुछ। वो पहना वालों तो बाजार ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇੰਨੇ ਕੰਮ ਸੀ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਕਰਨੇ ਸੀ। तो उस तो बाद घरों खा के फिर तुरदी वापस। ਆਹੋ ਖਾ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਘਰ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਪਕਾਉਂਦੇ ਕੌਣ ਕਿੱਥੇ। अच्छा चल मैं देखदा फट मेरे अगर मैं एक मिस्त्री बंदा टाइम थोड़ा वा एक बंदा होर सद्या मैं कहता कि काम एंड हो जाए, लेकिन इस करके मैं फिलहाल तो कोई मैं तो एक रोटी पई है, रात वाली पालक पई है, मैं एक रोटी खाधी पालक दे नाल बस। ਉਹ ਯਾ ਪਾਲਕ ਪੜੀ ਹੈ ਨਾ, एक रोटी और एक पालक अजे भी पई है। ਬਸ ਉਹ ਮੈਂ ਖਾ ਲੂੰਗੀ। चल ठीक। यकीन करें दुध भी शार्ट हो जाता है इस करके तू इन्नी चाहवा पीनी, मैं 2 मिनट ले बाहर जाना तू चाह बना रही। ओके लिसन टू मी, तुम बाहर बैठ बैठ के आप पीते हो, नहीं मैं तो जब नहीं सुनो, जब मजदूर के लिए लाते हैं ना तो वो जो लेके आते हैं वो मुझे भी आधा कप दे देते हैं। हाँ, तो कभी आपने पूछा स्वेयर टू गॉड के तुमने इतने दिन से पूछा कि नहीं पूछा क्या कि चाय पीनी है आसपास में लेकर आना? नहीं वो तो बाहर लाते हैं ना उनके लिए। हाँ, तो आप भी पीते हैं ना? नहीं मुझे तो वो मजदूर जबरदस्ती पिला देते हैं। अल्लाह दे। अगर नहीं अगर कहो तो उनसे मैं कहूँ पूछो, मेरी बेगम से भी पूछ लो उसने पीनी है तो। नहीं मुझे नहीं जरूरत। मजदूरों को आप मंगा के देते हैं, झूठ तो ज्यादा आप ही। नहीं मंगवा के तो देता हूँ, बंदा उन्हीं का जाता है ना, मैं तो पैसे देता हूँ बंदा। हाँ तो पैसे आप इतने देते हैं कि 2 चाय एक्स्ट्रा, मुझे आपका पता नहीं है। नहीं तो बाहर वाली चाह तेन कितने पसंद आती है तो फिर अपनी घर की पसंद करनी है, ये भी चलो कोई बात नहीं, मैं तो कर खुश अंदर की चाय। अभी ये गाड़ी जो है इसको आगे लाकर हम उस स्टाइल से खड़ी करेंगे जैसे पहले यहाँ खड़ी करते थे। देखें हालांकि इस पर जगह कम है, लेकिन इसके बावजूद देखें गाड़ी यहाँ खड़ी हो जाएगी। और ये अभी थोड़ी सी सजाए 3-4 दिन से काम चल रहा है यहाँ पर, तो ये डस्ट इसके ऊपर हो गई है। डस्ट को अभी साफ करके और उस गाड़ी को आगे लेके आते ये ज़ायरा को भेजेंगे ना वीडियो में बना के कैसे यहाँ खड़ी करते हैं। आगे आएगी। गाड़ी सीधे आने के बाद ये आगे आके इस डोर के पास आ जाएगी और थोड़ा सा आगे जाए। हाँ थोड़ा सा आगे आएगी, जो आपका गेट नहीं खुलेगा नहीं तो। हाँ आने दो बस। अब ये यहाँ से भी इसका गेट खुल जाएगा। अब जैसे यहाँ पहुँची है, अब इसको न्यूट्रल कर दिया, वही प्रोसीजर है। अब इसको न्यूट्रल करके मैंने इसको कर देना है बंद। पहले शीशा भी चढ़ा दो, तो फिर बाद में मिट्टी अब यहाँ से ये गेट खुल गया इसका। हम बाहर निकाल लेते हैं चाबी बाहर निकाल लिए, ये बंद हुआ। अब वो उनको ये कि न्यूट्रल में गाड़ी खड़ी, खबर करो अच्छे जगह से, ठीक है ना। अब जोर इसको ये क्या है, ये इसको क्या प्रॉब्लम हो जाएगी कि न्यूट्रल में खड़ी है, चलो कोई बात नहीं। जोर ऐसी जगह पे लगाए कि ऐसा ना कोई बत्ती को दबा दो। चल भाई उधर से आ जाओ। अब ये इसको गाड़ी को धोला है, इसको गाड़ी तो न्यूट्रल की वजह से उसको बीप दे रही है कि तुम्हारी गाड़ी न्यूट्रल में।
चलिए बस ठीक है, मैं न्यूट्रल में करके, जाहिर है जब गाड़ी को आप पुश करेंगे तो न्यूट्रल करके उसको धक्का देंगे ना। ये कि न्यूट्रल किया हुआ तो अब ये इसका बीप मुसलसल आ रहा, कई मरतबा इसका ये टाइमर होता है कि इतने टाइम के बाद इसे बंद हो जाए। तो मैं देखता हूँ अगर नहीं हुआ फिर तो मुझे समझ नहीं आ रही क्या फिर गाड़ी हमको ये आगे खड़ी करनी पड़ेगी, क्योंकि पार्किंग में या गेयर में तो नहीं खड़ी कर सकते, फिर आप पीछे कैसे करोगे इसे। ये पहली चीज़ मेरे सामने आई है। अब ये कानून का जो है ना वो होने लग गया। अच्छा, हम जैसे थोड़ा सा वरिड थे उसके लिए कि ये जो बीप जो इसकी शुरू हो गई है इसकी टाइमर है, इसकी टाइमिंग है, और ज़्यादा तकरीबन ये 2 से 3 मिनट की 1 से 2 मिनट की टाइमिंग थी इसकी। और ये उसके बाद जो है इसकी बीप जो है बंद हो गई है, और इसने ये अलार्म किया कि भाई अलार्म के है इसकी जो है गाड़ी न्यूट्रल है आपकी। तो अब कोशिश कर रहे थे लेकिन अभी खुद इसकी बंद हो गई है, तो अब इसको गाड़ी जो है यहाँ ये खड़ी रहेगी। तो अब जैसे ही काम ख़त्म होगा तो फिर ये अपने असल गैराज में चली जाएगी। सब्जी वब्जी चल ले जाओ, खिला दो इसको भी। तो अकेला है, ज़ाहिर बेगम उसकी नहीं है, तो उसको आज हमदर्दी आई। और इत्तफाक देखे कि उसकी बेगम कराची से आ गई तो और मेरी बेगम चली गई हैदराबाद। तो उसने कहा कि फिर मैं घर से पकवा खिलाता हूँ। तो आपको पता है माशाल्लाह पहले भी वो इस किस्म की चीज़ें भेजती रहती है भाभी हमारी, अच्छा पकाती हैं खाना। आज देखते हैं कैसा है खैरियत। अब मुँह से उतार दे कि ये इसके अंदर से लेके जाएगा तो ठीक है जी। बस अब क्या चेक क्या करना है, टेस्ट बताना है तो शरिया बता दो। ज़ाहिर तुम्हारी बेगम ने कहा तुमने तो बहुत वधिया मिक्स सब्जी है, मतलब ये जैसे हम तो सादे आदमी सादी पकाते हैं। सादी सब्जी फतका आसमा मिस करेगी, वो सब्ज़ी बहुत पसंद करती है लेकिन वो है नहीं यार। चलो उसकी जगह पे मैं खाता हूँ। इसको सही बिठाना, इसको कुछ एक हाथ तुमने चलाया, अभी मैंने कहा थोड़ा सा और मैं प्रेस करूँ। थोड़ा ऊंचा है ना वहाँ 2-4 और लगाओ ताकि बिल्कुल सही हो जाए। चलिए ठीक है, आपने आज वो पहले भी वैसे 2-4 मरतबा वीडियो में कल लगाया तो ऐसे याद आ गई तारिक अजीज़ साहब की। तो वो जब स्टार्ट देते थे तो इब्तदा करता हूँ मैं रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। तो इसमें शक कोई नहीं, हर चीज़ पे कादिर है अल्लाह ताला, हर चीज़ को जानता है। इसीलिए कहते हैं बहुत सारे लोग, बहुत सारे इंसान बंदे मेरे जैसे जो चालाकियाँ करते हैं, हमारे आम पंजाबी या उर्दू में कहते हैं ज़्यादा मेरे से चालाकियाँ नहीं मारो या मेरे से, यानी वो ज़ाहिर कुछ होते हैं अंदर कुछ, ज़ाहिर कुछ कर रहे हैं अंदर कुछ कर रहे हैं। तो इसलिए इंसान को इसके साथ तो आप चालाकी कर सकते हो, अल्लाह ताला के साथ तो आप नहीं कर सकते। इसलिए बहुत सिंपल बंदे को रहना चाहिए और इन चालाकियों से अवॉइड करना चाहिए। ये चालाकियों कहीं अब लोग उसमें सोच में ना पड़ जाए, लेकिन बहुत सारी चीज़ों में इसकी इम्प्लीमेंटेशन होती है। ये थोड़ा सा धोखाधड़ी की तरफ भी चली जाती है और अपने कोलीग्स, अपने घरों में, यहाँ आम ज़बान में भी मतलब थोड़ी सी चालाकियाँ मार के झूठ झाड़ बोल के इधर उधर पेरेंट्स के साथ भी चालाकी करता है बच्चा। और पेरेंट्स बेचारे उनको पता भी होता है कि ये चालाकियाँ मार रहा, मतलब वो फिर भी हो जाते हैं कि जैसे उनको कुछ पता ही नहीं, तो वो बच्चे की बात को रख लेते हैं। इसी तरह दोस्तों में होता है, दोस्तों को पता होता है कि ये दोस्त मेरे साथ बहुत ज़्यादा चालाकियाँ मार रहा, मेरे साथ बहुत ज़्यादा बनने की वो कर रहा, लेकिन अगर दोस्ती रखनी होती है तो बंदा अवॉइड करता है, चलो यार कोई बात नहीं, या एक दो दूसरे को बेवकूफ़ समझता है या उसको इस्तेमाल करता है। सामने वाले को पता भी होता है, ऐसे लोग हैं जिनको पता होता है कि यार ये, लेकिन बंदा कहता है चलो कोई बात नहीं। अगर हो सकता है अल्लाह इसमें अल्लाह की रज़ा अल्लाह खुश हो, तो अगर मुझे यानी मेरे साथ चालाकी करके अगर इसको कोई फ़ायदा हो रहा तो चलो कोई बात नहीं, बंदा थोड़ा सा वो कर लेता है। खैर, तो आज बात कहाँ से कहाँ निकल गई। जैसे आप देख रहे हैं कि मैं अब यहाँ से वो, मुझे कल परसों किसी ने कमेंट भी दिया, कदी ते बेके जा नहीं बेगम आवे सुखदा सा नहीं बेगम। तो ये बड़ी अच्छी एक वो थी, नज़म भी थी पंजाबी की। वासवा है नहीं, शादी पे हम गए थे 2 दिन, परसों रात को, तो कल सारा दिन काम चलता रहा और बस मैंने वो मैच देखा और उसके साथ ही मैं जो सोया हूँ, फिर सुबह उठा हूँ कोई 4:30-5 बजे।
تو ابھی مستری وغیرہ کے انتظار میں تھا, وہ آ گئے ہیں. آج کا دن لگتا ہے کہ کام فائنل تقریباً فائنل ہو جائے گا. تقریباً کہ مراد ہے کہ پھر کچھ نہ کچھ چیز رہ جاتی ہے, نکل آتی ہے. اس کے بعد واش روم کو اندر سے جو فنشنگ اس کی رہ جائے گی, اس میں پلمبنگ کا کام ہے. اس میں ظاہر زیادہ اس کا میسن کا کوئی بڑا پہلے کام نہیں, پہلے پلمبنگ کا کام ہے. تو انشاءاللہ بہت ہم قریب ہوتے جا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ابھی تک جتنا بند کے بیٹھے ہوئے تھے اتنا ہی اب ہمیں شادیوں کی بھرمار ہو گئی. ایک تو ہو کر آ گئے ہیں, ایک 7 تاریخ کو میرے کو خاص میں ہے. اور ایک اور بات کہنا, ہاں پھر اس کے بعد بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ بھئی لاہور, پنجاب, اسلام آباد, وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ اگر شادیاں کوئی نہ بھی ہوں تو ہم پاکستان جب بھی آتے ہیں تو اس ٹرپ کو ہم بالکل جس کو کہتے ہیں انکمپلیٹ سمجھتے ہیں کہ یہ تو مکمل ہوا ہی نہیں جب تک ہم اس طرف نہ نکلیں لاہور, اسلام آباد. پہلے سینکڑوں دفعہ گئے, سینکڑوں سے مراد جتنی مرضی دفعہ گئے ہوں مری یا ان علاقوں میں, بندہ پھر بھی کہتا ہے چلیں تھوڑا سا بندہ فریش ہو جائے گا, گھوم آئے. تو وہاں اسلام آباد میں بھی ہمارے 14-15 کو مکس کر رہا ہوں, 14 یا 15 کو لاہور میں سوری, وہاں ایک میرے دوست کی بیٹے کی شادی ہے اور وہاں بھی جانا ہے. اور یہ میرے وہی دوست ہیں جنہوں نے پچھلے دنوں بھی ویڈیوز میں بھی ان کے بارے میں سنا ہوگا, یا 2 سال پہلے ان کی بیٹی کی شادی تھی, وہ بھی میں نے وہاں ہم گئے تھے. ایئر کوموڈور نور الہی باجوہ صاحب, تو میرے صاحب کے کولیگ یہاں تھوڑے میرے سے جونیئر تھے, کرکٹ کھیلے, یعنی ایز اے میرے کپتانی کے اندر بھی کھیلے. میں کیپٹن تھا تو میری ٹیم میں ماڈرن کرکٹ کلب سے وہ اوپنر بیٹسمین بھی تھے اور بالنگ بھی کرتے تھے. خیر, تو انشاءاللہ اس کی شادی میں لازمی جانا ہے. تو یہ اسکیجول ہے فی الحال, یہ 18-20 ہے. جب لاہور جائیں گے شادی میں تو وہیں سے پھر آگے نکل جائیں گے. تو آگے سے مراد ہے کہ مری کی طرف آگے نکلنا, 2 معنوں میں یوز ہوتا ہے, ایسے نہیں, مری کی طرف انشاءاللہ اسلام آباد سے پھر واپس آئیں گے. تو آج پتہ نہیں یہ موسم کس طرح ہمارے ساتھ بیہیو کر رہا. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں آواز میری کیسے ہو گئی. یہ کل سارا دن باہر بیٹھا رہا ہوں, ماسک کوشش کرتا ہوں, میں یہ نہیں کہتا ہوں میں 100% پہن لیتا ہوں, دور بیٹھا ہوتا ہوں اکیلا, ڈسٹ مٹی, اس کے باوجود بھی کل سے مجھے جو ہے یہ ایسے گلا پکڑا ہوا ہے جیسے آواز میں چینج ہے. تو اب اس کو ٹھیک کرنے کے لیے چلیں اپنے پوائنٹ پہ آتے ہیں. دیکھیں چائے میری تقریباً بن گئی ہے اور میں نے ایک پراٹھا بنانا ہے اور اچار کے ساتھ کھانا ہے. اب سب آپ کہیں گے کہ گلا صحیح, تو گلا تو صحیح ویسے ہی نہیں ہو رہا. اچار میں شوق سے کھاتا ہوں, چاولوں کے ساتھ بھی کھاتا ہوں, صبح ناشتے میں بھی مجھے اچھا لگتا ہے اگر پراٹھا ہو تو, بچپن کی ایک عادت ہے. لیکن جب سے پاکستان آیا ہوں تو میں اس کو روک کے بھی نہیں کھانا, گلا ٹھیک نہیں, ابھی زکام, ابھی فلو, ابھی کھانسی. تو اب جب یہ جا ہی نہیں رہی, اسی طرح ہی گلا بیہیو کر رہا, تو اب اچار کھا کے اور کیا ہو جائے گا. ہمارا ایک کزن ہے, محمود بھائی ہے, وہ بیٹھا کھانستا رہے گا. تو میں کئی مرتبہ اس کو کھانستا مراد ہے کہ وہ ظاہر سگریٹ پیتا ہے, چین اسموکر, کھانس رہا نا. تو میں نے کہا یار کتنی دفعہ آپ تمہیں کہتے ہیں کہ نہ پیو سگریٹ, یہ کھانسی تم کو چھوڑ نہیں رہی. بولا اچھا, بولا چنگا تو یاد دلاتا مینو, یہ کہنا کھنگ اس سے کر کے آئی جا رہی ہے. میں کافی دیر بھی سگریٹ نہیں پیتی, سامنے سگریٹ لگائے گا, ابھی تھوڑی دیر پیے گا, اس کے بعد وہ ٹھیک ہو جائے گا. تو میں بھی اس فارمولے پہ آج کرنے لگا ہوں کہ یہ اچار کے ساتھ پراٹھا کھائیں گے انشاءاللہ. زیادہ لمبا چوڑا بناتا ہوا تو آپ کو نہیں دکھاؤں گا, لیکن اس کے ساتھ میں نے کھانا ہے. جو مرضی گلا بیہیو کر رہا, اور کوئی روکنے ٹوکنے والا آج ہے نہیں, اور بڑا ریلیکس ہوں. تو ورنہ کئی سوال جواب دینے پڑتے ہیں مجھے اسفا کو, تو ابھی خود پکاؤں گا, خود کھاؤں گا. تم اسفا تو میں کوشش کر کے مہربانی کر کے ہفتہ 10 دن تو پہلے موڑی نہ. ہاں بے چک شادی آ رہی ہے, وہ میں ایک دن آؤں گا تینوں لین, شادی اٹینڈ کر کے اتوں ڈائریکٹ سیدھا واپس حیدرآباد چھڑ دوں گا. یہ تو کچھ میرے ہاتھ میں تھوڑی مہربانی کری, 2-4 دن سوکھے نکل تو پھر دوبارہ پھر اکٹھے ہوئی. پھر وہی پنجابی جو ہمارا ایک لفظ ہے, پھر وہی مڑتے کود کھانا مطلب کہتے ہیں کہ جس کو ہم کہتے ہیں ٹوک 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 ایک دوسرے کی جو نونگ جھونک رہی, پنجابی کا ایک لفظ ہے. تو پھر وہی کود کھانا جننے دن رکیا رہا بھی چنگا, تو ذرا اتنے 4 دن رہنا. تو میں بسم اللہ کرتا ہوں ابھی اپنے پراٹھے. میں نے اس کو کہا کو اسی اینگل سے, یار میرا سر ابھی بھی کیوں کٹ رہا, تھوڑا سا اور پیچھے کر دوں, گر ہی نہ جائے کیمرہ. چلے اب شاید نہ کٹے. تو انشاءاللہ
یہ کار نکلے گی. فی الحال تو میں نے آسمان کو چھیڑنے کے لیے یہ اچھا اس کی چڑ بن گئی. کہتی ہے اور آگے اب برآمدے میں لے آؤ, یہاں سے سین میں لے جاؤ, باہر جانے کی لے جانے کی کیا ضرورت ہے, اس پہ کپڑا ڈال دو. وہ ایسے پیچھے لگی نہیں تو, لیکن میں نے کہا کام ہو جائے تو پھر نکلتے ہیں انشاءاللہ. چلے اتنی کافی ہے. یا تھوڑا سا یہ تو میں 20 دفعہ دکھا چکا ہوں. اس کو اس سے آپ نے ہولڈ کرنا. یہ بچے جو نئے بنانا چاہیں وہ کہتے ہیں ہم کو دودھ کیا بڑے بنائے ملتے ہیں, بچے تو یہ کہہ دیتے ہیں. اور اس سے آپ نے یعنی روٹیٹ کرتے جا رہے ہیں اور اس تھم سے آپ اس کو بڑا کرتے جا رہے ہیں, پریس کرتے. یہ دیکھو وہاں سے بھی دباتے ہیں انگلیوں سے, یہ انگلیاں بھی اس کو دبا رہی ہیں اور یہ بھی دونوں کا کام ہے. تو چلے ٹھیک ہے, اس کی ٹریننگ کرتے ہیں بند. میں نے کہا بس ایسے ہی دکھا دو, پھر مجھے اسٹینڈ لگانا پڑے گا. تو یہ چائے کا رنگ دیکھ لے, اچھی بن گئی. اور پراٹھا میں وہاں سے ویسے ہی دکھا دوں گا. یہ پراٹھا اچار کے ساتھ جان کر کے دکھا رہا ہوں کہ بہت سارے شوقین ہیں جو اچار سے کھاتے ہیں. مجھے پتا میں اکیلا نہیں ہوں, تو چلو وہ بھی خیالوں میں میرے ساتھ ہی کھا لیں گے, اس لیے دکھا رہا ہوں. ایک ٹیکنیکل کوشچن, معلوماتی کوشچن. آپ یہ دیکھیں کہ یہ یو پی ایس شروع میں اس نے بڑا ہمیں تنگ کیا تھا, بعد میں چلے وہ تو اسٹوری میں بتا بھی چکا ہوں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس کا ساؤنڈ جو ہے نا, یہ جو جیسے وہ میگنیٹک فیلڈ ہوتی ہے اس سے ایک جو ساؤنڈ پیدا ہوتا ہے, یہ اس ٹائپ کا دن بہ دن بڑھتا جا رہا. ابھی آپ غور سے سنے, میں چپ ہوتا ہوں ذرا. اور آپ اندازہ کریں کتنا دور ہے ہمارا برآمدہ, وہ پنکھا لگا ہوا وہاں ویڈیو بناتے ہیں, اس میں بھی آتا ہے ساؤنڈ جو ہے. یہ بڑا بہت نہیں گئی, آپ غور سے سنیں. مجھے نہیں لگتا, دیکھیں میں دور ہو رہا ہوں پھر بھی. چلے خیر, پلیز یہ کامنٹس میں ضرور بتائیں. اور پھر اگر آپ سمجھتے ہو اس کا اندر کی کوئی خواہش ہے, اس کا مسئلہ, تو پھر میں اس کو ریپیئر دکھا لوں گا. میں یہ تو کامنٹ سے یہ تھا کہ کسی کا پرسنل ایکسپیرینس ہوتا ہے, 1 سیکنڈ میں اس نے کہا یہ ایشو. ورنہ یہ مستری لوگ جن کے پاس لے کے جائیں گے, انہوں نے آپ کو پتا 100 جو ہے انہوں نے اپنے وہ ڈرامے شرامے کر چلا کے بنے ہو, کچھ بھی نہ بات ہو. سارے نہیں ایسے, لیکن کرتے ہیں لوگ. میں کہتا ہوں مجھے پہلے سے پتا ہو اس کا کیا ہے, پھر میں ٹیکنیشین یا جو اس کو بنانے والا بندہ ہے اس کے بعد لے کے جاؤ, اس سے پوچھیں بھی کیوں ساؤنڈ ہے, اس کا ساؤنڈ بند ہو سکتا نہیں ہو سکتا. اگر نہیں ہو سکتا تو پھر میں دوسرا یو پی ایس دوں, تاکہ کم سے کم ویڈیو تو کسی پراپر طریقے سے بن سکے. یہ دیکھیں بھی چودھری حذیفہ تیرا چھوٹا بھائی دونوں پھر مینوں کھیر لے کے آئے میرے واسطے. اور یہ مینوں زید بھائی مینوں کہندا کہ زید بھائی بابی میں نہیں گئی تھے, مینوں پتا وہ حیدرآباد گئی ہے, تو میں تیرے واسطے مٹھا لے کر آیا چوری چوری. اتنا ہی ہے, کھیر لے کر آیا. اور یہ چھوٹا کتنا غور نہ دیکھن دیا. دھیان رکھیو تسی بہتی نہ کھائیو, گھر دس دیں چنگا, تے کیونکہ بہتی کھیر کھانا کدے پیٹ گڑبڑ کھا جاتا, تے جے بچی تو شام نو مل دے جی. صحیح ہے, تھینک یو. چلو شاباش بچے, خوش رہو. ہاں اوپر سے نہیں جانا, اوپر سے نہیں جانا, تیرا بدر بہت ہے. ہاں کل نو پہلے چڑھ جائیو, آج ذرا بچا کے. یہ گیس پڑوس میں آ کر بڑے خوش ہو کے جاتے ہیں. مہربانی مہربانی. دوسری پلیٹ لے آیا میرے لیے. ادھر کدھر جا رہے ہیں تو یار میرے لیے نہیں ہے, شام کو. اچھا ٹھیک ہے, کوئی بندے پر کو ادھر سے نہیں جا رہا.